दरियाए योंगजे जो कभी 40 करोड़ इंसानों की जिंदगी का सहारा था और पूरे चीन की माइशत का 40% हिस्सा था, वो दिन ब दिन सूखता चला गया, यहाँ तक के बिल्कुल खुश्क होकर रह गया। ये मंजर इतना डरावना था कि दुनिया की आंखें फटी की फटी रह गईं। उस जिंदगी बख्श रग को बचाने की कोशिश में हुकूमत ने वो सब कुछ किया जिसका आप तस्वर भी नहीं कर सकते। उन्होंने आसमान में दर्जनों रॉकेट दागे और फिर एक इंतहाई गैर मुतवक्के कदम उठाया। जमीन पर तकरीबन 1.3 बिलियन जानदार छोड़ दिए। आखिर ऐसा करने की क्या जरूरत पेश आई? आइए आज की इस हैरत अंगेज कहानी पर बात करते हैं। प्यारे दोस्तों, वर्ल्ड इन उर्दू में सलमान बेग की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। दरियाए योंगजे न सिर्फ एशिया का तवील तरीन दरिया है बल्कि चीन के वजूद की रूह भी है। ये 6300 किलोमीटर का सफर तय करते हुए 11 सूबों को सैराब करता है और बराह रास्त 40 करोड़ अफराद को जिंदगी फराहम करता है। ये दरिया मुल्क की मजमूई मुआशी पैदावार का 40% पैदा करता है, जो खेतों, अजीमुशान सनतों और शंघाई जैसे शहरों की प्यास को बुझाता है। लेकिन अप्रैल 2011 में एक ऐसी अलमनाक तब्दीली रूनुमा हुई जिस पर किसी ने यकीन तक नहीं किया था। दरिया सूखना शुरू हो गया। उस बहार में योंगजे के इलाकों में बारिश का हुजम औसत से 60% तक गिर गया, जबकि हद से ज्यादा बुलंद दर्जा हरारत ने पानी को तेजी से बुखारात बनाकर उड़ा दिया। उस बुहरान ने 1959 के कहत की याद ताज़ा कर दी, जिसने करोड़ों जानें ली थी। दरिया की सतह तारीख की कम तरीन सतह पर पहुंच गई। दरिया का वसी और अरीज बिस्तर ऐसे दिखाई देने लगा जैसे मुल्क के बीचों बीच खुली हुई कोई जख्म हो। दरिया से जुड़ी 13 से ज्यादा झीलें मुर्दा हो गईं, जिनमें पीने के लिए एक कतरा पानी तक ना बचा। 3 करोड़ 40 लाख अफराद और 50 लाख मवेशी प्यास के मारे तड़पने लगे। मुआशी नुकसानात का तखमीना महज चंद महीनों में 2.3 अरब डॉलर लगाया गया। दरिया के कई हिस्से ऐसे थे जहां पानी घुटनों से ज्यादा गहरा न रहा। माल बरदार कश्तियां दरिया के खुश्क और फटे हुए बिस्तर में फंस कर रह गईं। माहौलियाती तबाही अपनी इंतहा को पहुंच चुकी थी। हजारों आबी उनवा नापैद हो गईं। नायाब योंगजे डॉल्फिन और वाटर पांडा की आबादी घटकर महज 1200 रह गई, जो खुराक के बगैर साहिल पर फंसकर मर रहे थे। हुकूमत हिल कर रह गई। उन्हें फौरी तौर पर इंतहाई इक़दामात उठाने पड़े। उन्होंने क्लाउड सीडिंग का तरीका इस्तेमाल किया। हफ्तों के दौरान दर्जनों ऑपरेशंस में रॉकेट दागे गए ताकि मसनूई बारिश बरसाई जा सके। कुछ इलाकों में 5 सेंटीमीटर से भी कम बारिश हुई, जो नाकाफी थी। मसला ये था कि बारिश के लिए बुनियादी चीजें यानी बादल ही मौजूद नहीं थे, और अगर आते तो फौरी तौर पर मुंतकिल हो जाते। जब आसमान ने साथ ना दिया तो उनकी नजर अपनी ही बनाई हुई एक द्यो पर पड़ी। 3 गोर्जेस डैम, दुनिया की सबसे बड़ी हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम। हुकूमत ने डैम के पानी के बहाव में 10 से 20% इजाफा करने का हुक्म दे दिया। ये तादाद कम लग सकती है, लेकिन इसका मतलब था एक दिन में 5 खरब लीटर से ज्यादा पानी का अखराज, यानी ब्राजीलिया की पूरी झील पिरानवा का पानी सिर्फ 24 घंटे में दरिया में बह निकले। ये इकदाम जुज़वी तौर पर कामयाब रहा। पानी दोबारा बहने लगा, खेत हरे भरे हुए और किसानों ने राहत का सांस लिया। लेकिन ये एक खतरनाक खेल था। ज्यादा पानी छोड़ने से नीचे की तरफ आबादियों को सैलाब का शदीद खतरा लाहक हो सकता था। लेकिन इससे पहले कि डैम पूरी तरह काम करती, जून में सूरत हाल ने एक और खतरनाक मोड़ लिया। योंगजे के तास में मूसलाधार बारिशों ने सैलाब बर्पा कर दिए। ये बारिशें इतनी शदीद थीं कि मुतअद्दिद छोटे डैम टूट गए। पहाड़ों से जमीन खिसक कर मट्टी और चट्टानों की दीवारें बनकर नीचे आ गिरी। 7 लाख अफराद को फौरी तौर पर महफूज मुकामात पर मुंतकिल किया गया। पहले ही हफ्ते में 100 से ज्यादा अफराद जाँ बहक हुए। सैलाब ज़दा इलाकों में पानी सीने तक पहुंच गया। सैलाब से पहले ही जो माहौलियाती नुकसान हुआ था, उस पर सैलाब ने मुसीबतों का पहाड़ तोड़ दिया। हजारों मछलियां तलफ हो गईं। योंगजे डॉल्फिन मादूमियत के बिल्कुल करीब पहुंच गई। दोस्तों, चीन दुनिया का सबसे बड़ा मछली खाने वाला और मछली पैदा करने वाला मुल्क है, जो हर साल 6.5 करोड़ टन से ज्यादा मछलियां इस्तेमाल करता है। जब योंगजे
مچھلیوں سے خالی ہو گیا تو نہ صرف ماحولیات متاثر ہوئی بلکہ ملک کی خوراک کی سپلائی پر بھی برا اثر پڑا۔ لہٰذا جیسے ہی پانی کی صورتحال معمول پر آئی، حکومت نے مچھلیوں کو واپس لانے کے لیے تاریخ کا سب سے بڑا اقدام کیا۔ وزارت زراعت اور 5 صوبوں نے مل کر تاریخ کی سب سے بڑی مچھلیوں کے دوبارہ آباد کاری مہم کا آغاز کیا۔ اعداد و شمار حیران کن تھے۔ صرف 2011 میں 3 ارب سے زیادہ چھوٹی مچھلیاں اس دریا میں چھوڑی گئی۔ ان سے زیادہ تر بلیک کارپ، گراس کارپ، کامن کارپ اور بگ ہیڈ کارپ تھی، وہ اقسام جو ہزاروں سال سے چینی کھانوں کا حصہ ہیں۔ اس کے علاوہ ہزاروں سی بیس اور میکریل بھی چھوڑی گئی۔ اس مہم کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے حکومت نے 22,000 ہیکٹر سے زیادہ رقبے پر آبی پودے لگائے اور پانی کو صاف کرنے اور آکسیجن بڑھانے کے لیے 2 کروڑ 10 لاکھ فلٹر والے مولسک شیل فش چھوڑے۔ اس عظیم الشان مہم پر کل 4.6 ارب یوان کے خطیر رقم خرچ ہوئی۔ تاہم ماحولیات دانوں نے خبردار کیا کہ بغیر مناسب تحقیق کے اتنے بڑے پیمانے پر مچھلیاں چھوڑنا ایک حیاتیاتی صدمہ ثابت ہو سکتا ہے۔ کچھ علاقوں میں مچھلیوں کی کثافت قدرتی گنجائش سے 5 سے 7 گنا زیادہ ہو گئی، جس کے نتیجے میں پانی میں آکسیجن کی مقدار خطرناک حد تک کم ہو گئی اور مقامی اقسام کی نسل کشی ہونے لگی۔ کہیں کہیں تو حادثاتی طور پر جارحانہ اقسام انویسیو سپیشیز بھی دریا میں شامل ہو گئیں، جو مکمل ماحولیاتی توازن بگاڑنے کے لیے کافی تھی۔ اس کے علاوہ دریا میں مچھلیوں کے ذخیرے کو بحال کرنے کے لیے حکومت نے 2020 سے پورے یانگزے اور اس کے معاون ندیوں میں 10 سالہ ماہی گیری پر مکمل پابندی عائد کر دی۔ صرف پہلے مہینے میں ہی 1 لاکھ سے زیادہ ماہی گیروں کی کشتیاں ضبط کر لی گئیں۔ ہزاروں اہلکاروں نے ڈرونز اور نائٹ ویژن آلات کے ذریعے دن رات گشت کرنا شروع کر دیا۔ 2,30,000 سے زیادہ ماہی گیر اپنا روزگار کھو بیٹھے، بازار ویران ہو گئے۔ حکومت نے 13 ارب یوان کی معاوضے کی رقم مختص کی، لیکن بہت سے ماہی گیروں کا کہنا تھا یہ رقم تو چند مہینوں میں ختم ہو جائے گی، ہم نے تو ایک پوری زندگی کھو دی ہے۔ ان مسائل کے پیش نظر چین نے محسوس کیا کہ صرف مچھلیاں چھوڑنا کافی نہیں، انہیں افزائش نسل کے مراکز اور دوبارہ آباد کاری کے منصوبوں کی ضرورت تھی۔ چین نے محسوس کیا صرف مچھلیاں چھوڑنا کافی نہیں، انہیں افزائش نسل کے جدید مراکز بنانے پڑے۔ چائنیز سٹرجن جو 14 کروڑ سال سے دریا میں تیر رہی ہے، ان کو بچانے کے لیے خصوصی ہیچریاں بنائی گئیں۔ یہاں مچھلیوں کو کنٹرولڈ ماحول میں پالا جاتا ہے، بچوں کی ہر حرکت پر نظر رکھی جاتی ہے، انہیں جنگلی زندگی کے لیے تیار کیا جاتا ہے۔ ان کی ختمی پالیسی یہ تھی، وہاں ایک جین بینک بنا جہاں انڈے، ڈی این اے اور ایمبریوں کو مائع نائٹروجن میں محفوظ کیا گیا۔ اگر انواع میں ختم ہو جائیں تو یہ بینک انہیں دوبارہ زندہ کر سکیں گے۔ دوستو، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کیا دریا بچانے کے لیے ہزاروں خاندانوں کی روزی روٹی چھیننا قابل قبول قیمت تھی؟ آپ کے خیال میں اس جنگ میں فتح کس کی ہوئی؟ کیا یانگزے واقعی بچ پائے گا؟ اپنی قیمتی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کر دیجیے۔ ورلڈ ان اردو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔